उजाले अंधेरे। तो इमाम को बड़ा भाई, ये फजर का 2 रकती इमाम, ये मगरिब का 3 रकती इमाम, ये बाकी वक्तों का 4 रकती इमाम। अरे जब इससे बड़ा भाई नहीं कह सकते तो उसे भी बड़ा भाई नहीं कह सकते, जो सारे इमामों का इमाम, जो नबियों का इमाम, जो रसूलों का इमाम। एक बार बताओ बहुत ईमानदारी से कि इमाम को बड़ा भाई कहने की कोई गुंजाइश, जोर से बोलो, नहीं है? है इमाम को बड़ा भाई कहने की गुंजाइश है? अरे भैया मैं जितनी गुंजाइश बयान कर दूंगा ना, ताकि मेरे जाने के बाद किसी को बोलने की गुंजाइश ना हो। हमेशा तो किसी एक मुल्क में रह नहीं पाता, जहां पैदा हुआ वहीं तो रह नहीं पाता, और कहां रह पाऊंगा। अब एक ही मुल्क का इंतजार है, वो जो 3 गज का तैयार होता है, 2 गज जमीन में मिले, वही मेरा परमानेंट कंट्री है। हम सबर कर रहे हैं और कब्र इंतजार कर रहे हैं। हजरत, अरे एक बात बताओ, मैं रावलपिंडी में आया, आते ही मैंने असर की नमाज पढ़ ली, आते ही जमात में शरीक हुआ, पढ़ लिया। अब नमाज पढ़ के मैं बाहर खड़ा हूं, इतने में उस्ताजुल उलमा सैयद ज़ियाउल हक साहब आए। ये नहीं पढ़े हुए थे नमाज, 4-5 आदमी इनके साथ थे। मुझसे इन्होंने पूछा कि भाई हाशमी मियां आप पढ़ चुके? मैंने कहा हाँ मैं तो पढ़ चुका हूँ और अनवारुल कुरान के बाहर खड़ा हूँ। अच्छा तो मैं जमात सानी कर ले, तो मैं ले जाइए, आप जमात सानी कर लीजिए। अब ये जमात करने लगे, और मेरे इनसे बिरादराना ताल्लुकात की शोहरत पूरे मोहल्ले में थी। एक साहब आए, कहने लगे वो आपके बिरादर बुजुर्गवार ज़ियाउल हक साहब कहाँ है? मैंने कहा बड़े भैया को अंदर जाके देख लो, इमामत कर रहे हैं। इमामत करने वाले को बड़ा भैया कहा कि नहीं? ये सही नहीं है, ये गुंजाइश नहीं निकली। अब मैं अगर मेरा बड़ा भाई इमामत कर रहा हो और मैं जमात के बाहर हूं, अरे जमात के अंदर हूं तो नहीं कह सकता। जमात के अंदर हूं तो कहना पड़ेगा पीछे इस इमाम के, लेकिन जमात के बाहर हूं, खड़ा होके पान खा रहा हूं, चूना लगा के चाट रहा हूं, किसी से चाय बनवा रहा हूं, और पूछा बड़े भाई आपके क्या कर रहे हैं? मैंने कहा बड़े भाई इमामत कर रहे हैं। तो इमाम को बड़ा भाई कहा जा सकता है अगर कहने वाला जमात के बाहर हो, कहने वाला इक्तिदा के बाहर हो, कहने वाला पैरवी के बाहर हो, कहने वाला उनके इक्तिदा के बाहर हो। तो मेरे नबी को बड़ा भाई वो कहे जो नबी की जमात के बाहर हो। मेरे नबी को बड़ा भाई वो कहे जो नबी की जमात के बाहर हो, नबी की इख्तिदा के बाहर हो, नबी की पैरवी के बाहर हो, नबी के इत्तिबा के बाहर हो। अब अगर किसी ने यहाँ कहा वो बड़े भाई हैं, बड़े भाई हैं, बड़े भाई हैं, तो हम झगड़ा नहीं करेंगे, हम मुस्कुरा के गुजर जाएंगे। जमात के बाहर है, पैरवी के बाहर है, इत्तिबा के बाहर है। और जब वो नबी की जमात के बाहर हो गया तो हम कौन होते हैं अंदर करने वाले? अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तुर्ज़ा बि अन तुसल्ली अलैहि। एक बात बताओ, ये इमाम को बड़ा भाई कब तक नहीं कह सकते? हाउ मच पीरियड
کتنی مدت تک کتنے وقت تک نہیں کہہ سکتے. ایک واقعہ اپنا بتاؤں. میں اور شیخ الاسلام میرے بڑے بھائی علامہ مدنی میاں صاحب اشرفی الجیلانی اور میں دونوں ساتھ میں تھے. میرا بھانجا بھی تھا سید جہانگیر اشرف. اب انہوں نے کہا دیکھو یہاں پہ 5 منٹ گاڑی رکے گی, ٹرین ہے, اسٹیشن ہے, 5 منٹ. چلو میں 2 رکعت عصر ہے قصر ہے پڑھ لیتے ہیں. اب وہ چلتی گاڑی پہ نہیں پڑھنا چاہیے, نہیں پڑھنا چاہیے, پڑھ لیا, مجبوری ہے پڑھ لیا. لیکن یار جب پڑھ سکتے ہیں ٹھہری زمین پہ تو کائے کو چلتی پہ. میں نے کہا چلو بابا جیسا کہو, شیخ الاسلام ہو. انہوں نے کہا اللہ اکبر. میں نے نیت کی پیچھے امام کے اللہ ہوا. میں نے بھی کہا پیچھے اس امام. اب وہ اطمینان سے پڑھنے لگے. سنائی تو کچھ پڑھ نہیں رہا تھا. کافی دیر کے بعد انہوں نے رکوع کیا, پھر کھڑے ہوئے سجدے میں گئے, پھر کھڑے ہو گئے, پھر ٹائم لگ رہا ہے. اب میرا دل دھک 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 کہ جان باہر ہے سامان اندر ہے. ٹرین گئی, مال گیا. اب بڑے اطمینان نے دوسری پوری کی. مجھے لگی کہ تحیات بہت لمبی ہو گئی ہے, درود ابراہیمی بھی لمبا لگ رہا. اب میں سوچا یار 4 منٹ تو ہو ہی گیا ہے, اگر جلدی سے سلام نہیں پھیرا تو ٹرین گئی. اتفاق السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں نے کہا بھائی جان اندر دعا کر لیں گے, جلدی کیجیے. بھائی جان داخل ہوئے تھے تو پیچھے اس امام کے, اور جیسے ہی سلام پھیرا میں نے کہا بڑے بھیا اندر چلو. تو امام کو بڑا بھائی کہا جا سکتا ہے اگر امام نے امامت سے سلام پھیر دیا ہو. جب تک جماعت چل رہی ہے, امامت چل رہی ہے, تم بڑا بھائی نہیں کہہ سکتے. لیکن جیسے ہی وہ سلام پھیر دیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, بڑا بھائی کہہ سکتے. اب بیٹا ہے تو ابا کہہ سکتا, بڑا بھائی کہہ سکتے. جیسا کہ میں نے تب کہا جب انہوں نے پلیٹ فارم پہ سلام پھیر دیا. تو اگر امام 3 منٹ امامت کرے 3 منٹ کسی کا بڑا بھائی نہیں, 30 منٹ کرے تو 30 کا بڑا بھائی نہیں, اگر 1 گھنٹہ امامت کرے تو 1 گھنٹہ کسی کا بھائی نہیں, امامت کرے بڑا بھائی. تو یا رسول اللہ ہماری امامت کبھی 5 منٹ کی ہے, 10 منٹ کی ہوتی ہے, کبھی 15 منٹ کی, کبھی آدھے کی ہوتی ہے. کوئی بھائی کہتا یا رسول اللہ آپ کی اتنی دیر کے لیے اسلام کا اب ایک کو ضرور پڑھو, لیکن غیر کا اللہ نے خیال کا خیال بجائے پرائیویٹ بیڈ روم رسول اللہ. میں نے دیکھ ڈایا مارنا ٹیکنالوجی انٹرنیٹ غیر نہیں پڑے لاتا ہے. یہ سنت ہی نہیں کے سچے میں ڈھل دیتے. ہاں نیت کی میں نے 4 اللہ کی نماز کے بعد نیت بار غیر بات تو صحیح ہے. نیت